अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मीम टीवी के एक्सप्रेस न्यूज। मैं सैयद अब्रार। हैदराबाद में फिर बारिश का खतरा, हैदराबाद वालों हो जाओ होशियार। शहर के मगरिबी इलाकों की तरफ तेज गरज चमक वाले बादल तेजी से बढ़ रहे हैं। IMD ने शहर के वेस्टर्न कॉरिडोर के लिए एक नई वेदर वार्निंग जारी की है। माहिरीन के मुताबिक मगरिबी सिमत से शदीद थंडर क्लाउड्स हैदराबाद की तरफ पेशकदमी कर रहे हैं। अगले चंद घंटों के दौरान शहर के मगरिबी इलाकों में दरमियानी से शदीद गरज चमक के साथ तेज बारिश के इम्कानात जाहिर किए गए हैं। कुछ मकामात पर अचानक तेज बारिश और हवाओं की वजह से ट्रैफिक और रोजमर्रा सरगर्मियां मुतासिर हो सकती है। शहरियों को मशवरा दिया गया है कि गैर जरूरी सफर से गुरेज करे, खुली जगहों और दरख्तों के नीचे खड़े होने से बचे और मौसमी अपडेट्स पर नजर रखे। हैदराबाद में मौसम अपनी पूरी ताकत दिखाता नजर आ रहा है और अगले कुछ घंटे अहम साबित हो सकते हैं। तेलंगाना पुलिस के नाम कौमी एजाज पासपोर्ट वेरिफिकेशन में तेलंगाना पुलिस ने पूरे मुल्क में सबको पीछे छोड़ दिया। मरकजी वजारत खारिजा मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने तेलंगाना पुलिस डिपार्टमेंट को 2025-26 के लिए मुल्क की बेहतरीन पुलिस वेरिफिकेशन सर्विसेज पर इंस्टीट्यूशनल परफॉर्मेंस अवार्ड के लिए मुंतखब किया है। ये अजीम कामयाबी पासपोर्ट वेरिफिकेशन के मैदान में तेलंगाना पुलिस की गैर मामूली कारकर्दगी और तेज शफाफी और मुअस्सर खिदमात का एतराफ है। डिपार्टमेंट ने वेरिफिकेशन प्रोसेस को बेहतर बनाते हुए शहरियों को वक्त पर और आसान सहूलत फराहम करने में नुमाया किरदार अदा किया। इस कौमी सतह के अवार्ड ने तेलंगाना पुलिस को प्रोफेशनल निजाम और अवामी खिदमात के मयार को एक बार फिर साबित कर दिखाया है। पुलिस महकामे के लिए ये एक बड़ा फख्र का लम्हा करार दिया जा रहा है। हैदराबाद में गैर कानूनी क़ियाम का बड़ा खुलासा, हैदराबाद में पुलिस की बड़ी कार्रवाई, 7 बांग्लादेशी शहरी गिरफ्तार। SOT कुकटपल्ली जोन और जेडीमेटला पुलिस ने मुश्तरका ऑपरेशन के दौरान 7 बांग्लादेशी अफराद को हिरासत में ले लिया जो मुबैना तौर पर बगैर कानूनी दस्तावेज के हैदराबाद में क़ियाम पजीर थे। पुलिस तहकीकात में पता चला कि गिरफ्तार अफराद के पास ना वैलिड पासपोर्ट था, ना वीजा और ना ही हिंदुस्तान में कानूनी तौर पर रहने का कोई इजाजतनामा। इस इंकशाफ के बाद सिक्योरिटी एजेंसीज भी हरकत में आ गई है। अफसरान अब मालूम करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये अफराद मुल्क में कब और किस जरिए दाखिल हुए और क्या इनके पीछे कोई बड़ा नेटवर्क काम कर रहा है। पुलिस ने मामले की मजीद तहकीकात शुरू कर दी है, जबकि इस वाक़े ने शहर में गैर कानूनी क़ियाम और सरहदी सिक्योरिटी के हवाले से नए सवालात भी खड़े कर दिए हैं। नलगुंडे में दर्दनाक सड़क हादसा, तेज रफ्तारी ने एक और जान ले ली। हैदराबाद के 55 साला खातून हादसे का शिकार। तेलंगाना के नलगुंडा जिले में हफ्ते 13 जून को एक दर्दनाक रोड एक्सीडेंट पेश आया जिसमें हैदराबाद की 55 साला खातून हलाक हो गई, जबकि 3 अफराद जख्मी हो गए। इत्तलात के मुताबिक महिंद्रा थार SUV और मारुति सुजुकी स्विफ्ट डिजायर के दरमियान सामने से शदीद टकरार हुई। टक्कर इतनी जोरदार थी कि गाड़ियां बुरी तरह तबाह हो गई और मुसाफिरों में अफरा तफरी मच गई। हादसे में एक खातून मौके पर ही जाबाहक हो गई, जबकि जख्मियों को फौरन करीबी हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। पुलिस ने मामला दर्ज करके हादसे की वजाहत की तहकीकात शुरू कर दी है। ये दर्दनाक वाकया एक बार फिर सड़कों पर एहतियात और ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी की अहमियत को उजागर करता है। VC सजनर का आवाम से पैगाम, ऐसी हरकत बिल्कुल ना करे। हर काम का अपना एक तरीका होता है, लेकिन चंद रुपयों की खातिर अपनी और दूसरों की जिंदगी दांव पर लगाना कितना दुरुस्त है। सड़क पर बाइक चलाते हुए काम करने की ये खतरनाक हरकत देखकर ऐसा महसूस होता है जैसे ज्यादा लालच इंसान को अपनी ही जिंदगी के खिलाफ खड़ा कर देती है। जरी सी गफलत, जरा सा तवज्जो का हटना और एक बड़ा हादसा जन्म ले सकता है। इसका नुकसान सिर्फ आप तक महदूद नहीं रहता, बल्कि सड़क पर सफर करने वाले मासूम लोग भी इसकी जद में आ सकते हैं। याद रखिए, पेट पालने के लिए किया गया काम कहीं आपकी जिंदगी ही ना छीन ले। सड़कों पर जिम्मेदारी का मुजाहिरा कीजिए, ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी कीजिए और महफूज सफर को अपनी पहली तरजीह दीजिए। अपनी खुद की भी हिफाजत कीजिए और दूसरों की भी महफूज रखे, सलामत मंजिल तक पहुँचे। क्या मरकजी तालीम वजीर के खिलाफ आवाज बुलंद हो रही है? बेंगलुरु में एहतजाज की तैयारियां जोरों पर। धर्मेंद्र प्रधान के इस्तीफे के मुतालबे करते हुए मुख्तलिफ तंजीमों और अफराद में 14 जून को बेंगलुरु में एहतजाज की कॉल दी है। मुजाहिरीन शाम 4 बजे फ्रीडम पार्क में जमा होकर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे। मुनज़्ज़मीन का कहना है कि ये एहतजाज तालीमी और अवामी मसाइल पर मरकजी वजीर के रवैये
رویے کے خلاف ہے، دوسری جانب سیاسی حلقوں میں کال کو لے کر گرم بحث جاری ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بنگلور کا یہ احتجاج سیاسی منظرنامے پر کتنا اثر ڈالتا ہے اور کیا اس سے مرکزی حکومت پر کوئی دباؤ پیدا ہوتا ہے یا نہیں۔ بنجر ہلز کی مشہور نیلوفر بلڈنگ مشکل میں، فائر ڈپارٹمنٹ نے لیا بڑا ایکشن۔ فائر ڈپارٹمنٹ کے افسران نے بنجر ہلز میں واقع نیلوفر بلڈنگ کا معائنہ کیا، جہاں عمارت کے اوپر بغیر ضروری اجازت کے ریسٹورنٹ چلائے جانے کا انکشاف ہوا۔ جائزے کے دوران یہ بھی سامنے آیا کہ کئی سرگرمیاں فائر سیفٹی قوانین کے خلاف چلائی جا رہی تھی۔ صورتحال کو سنجیدگی سے لیتے ہوئے فائر سروسز کے ڈی جی وکرم سنگھ من نے عمارت کا فائر NOC فوراً اثر کے ساتھ سسپینڈ کر دیا۔ افسران نے واضح تنبیہ دی ہے کہ فائر سیفٹی قوانین کی خلاف ورزی کرنے والی عمارتوں کے خلاف سخت کارروائی مستقبل میں بھی جاری رہے گی۔ اس ایکشن کے بعد شہر بھر کی کمرشل بلڈنگز میں بھی ہڑکمپ مچ گیا۔ محبوب آباد میں ECB کا دھماکے دار آپریشن، MPDO، MPO اور MPDO کا بیٹا رنگے ہاتھ گرفتار۔ تلنگانہ کے محبوب آباد ضلع میں نرسملو پیٹ منڈل میں اینٹی کرپشن بیورو ECB نے ایک بڑی کارروائی کرتے ہوئے MPO کے یکیا اور MPDO کے بیٹے ناگراجو کو رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ الزام کے مطابق افسروں نے ایک سرکاری کام انجام دینے کے بدلے شکایت کنندہ سے کل 45,000 رشوت طلب کی تھی۔ ECB کے مطابق MPDO نے 20,000 کی رشوت اپنے بیٹے ناگراجو کے ذریعے قبول کی، جبکہ MPO نے 25,000 حاصل کیے۔ سب سے حیرت انگیز بات یہ رہی کہ MPDO کا بیٹا ہی اپنی والد مڈل مین، پرسنل اسسٹنٹ اور ڈرائیور کے طور پر کام کر رہا تھا۔ ECB نے تینوں ملازمین کو گرفتار کر کے ورنگل کی خاص عدالت میں پیش کر دیا۔ نرسملوپیٹ میں خبر پھیلتے ہی مقامی لوگوں نے پٹاخے جلا کر خوشی کا اظہار کیا۔ ECB نے معاملے کی مزید تحقیقات شروع کر دی ہے، جبکہ اس واقعے نے سرکاری اداروں میں بڑھتی رشوت خوری پر ایک بار پھر سنگین سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ حیدرآباد میں فیک لیبل ریکٹ کا بڑا خلاصہ، الوال میں فارمیٹیکل پروڈکٹس کے نام پر دھوکہ، ایتھورائٹس کی بڑی کارروائی نے کھول دی پول۔ حیدرآباد کے الوال علاقے میں ایتھورائٹس نے ایک بڑی غیر قانونی لیبل ٹیمپرنگ ریکٹ کا پردہ فاش کیا ہے۔ تحقیقات کے دوران پتہ چلا کہ فارمیٹیکل پر فرضی مینوفیکچرنگ ڈیٹیلز اور جعلی لیبلز لگا کر انہیں مارکیٹ میں سپلائی کیا جا رہا تھا۔ کارروائی کے دوران 70 لاکھ سے زائد مالیت کا سٹاک ضبط کر لیا گیا۔ افسران کے مطابق یہ معاملہ پبلک ہیلتھ اور پروڈکٹ سیفٹی سے جڑا ہوا ہے، جس کی وجہ سے اسے نہایت سنجیدگی سے لیا جا رہا ہے۔ ایتھورائٹس اب یہ بھی جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس ریکٹ کے پیچھے کون لوگ ہیں اور یہ غیر قانونی نیٹ ورک کتنی دور تک پھیلا ہوا ہے۔ مزید گرفتاریاں اور بڑے انکشافات کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اس واقعے نے فارمیٹیکل سیکٹر میں کوالٹی کنٹرول اور ریگولیٹری نگرانی پر ایک بار پھر سنگین سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ ٹیچر کا تشدد بچوں کا قصور یا نظام کی ناکامی؟ بچے تو بچے ہوتے ہیں، شرارت کرنا اور غلطیاں کرنا ان کی فطرت کا حصہ ہے، لیکن کیا کسی ٹیچر کو ان پر ہاتھ اٹھانے کا حق حاصل ہے؟ ایک ٹیچر کی جانب سے طالب علم پر تشدد کا واقعہ سامنے آنے کے بعد عوام میں شدید غصہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ تعلیمی اداروں کو تربیت اور رہنمائی کا مرکز سمجھا جاتا ہے، نہ کہ خوف اور تشدد کا۔ عوامی حلقوں کا کہنا ہے کہ بچوں کی غلطیوں کو درست کرنے کے لیے قانونی اور تعلیمی طریقے موجود ہیں، لیکن مار پیٹ کی صورتحال قابل قبول نہیں۔ اسی لیے متنازع ٹیچرز کی سسپینشنز کو صرف ایک کارروائی نہیں بلکہ ایک ضروری قدم قرار دیا جا رہا ہے۔ سوال یہ ہے کہ اگر اسکول میں بھی بچے محفوظ نہ ہوں تو پھر ان کی حفاظت کی ذمہ داری کس پر آتی ہے؟ اسی کے ساتھ ناظرین، میم ٹی وی ایکسپریس نیوز کا سلسلہ یہیں ختم ہوتا ہے۔ تازہ خبروں اور اسپیشل رپورٹس کے لیے دیکھتے رہیے میم ٹی وی۔ اب مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔